अस्सलाम वालेकुम। आज पहली रात थी। बिस्तर पे फूल सजाए गए थे। नबीला और कामरान की शादी हुई थी। शादी बहुत धूमधाम से की गई थी। नबीला बेड पे बैठी थी। कैमरामैन तस्वीर बना रहा था। वो कभी दाएं सर कर रही थी, कभी बाएं तरफ। सब लोग नए थे, हर चेहरा अजनबी था। कामरान पास बैठा था। सब मोहल्ले वाले दुल्हन देखने आए हुए थे। नबीला नज़रें झुकाए बैठी हुई थी। रात के 12 बज चुके थे। वो बहुत थक चुकी थी। भूख से बुरा हाल था। सब चले गए। दरवाज़ा बंद हुआ। कामरान नबीला के पास आ बैठा। आप ऐसा करें, चेंज कर लें, थक गई होगी। नबीला ड्रेस चेंज किया। भूख से इसकी हालत गैर हो गई, लेकिन क्या कर सकते थे। कामरान को उसकी थकन से क्या वास्ता था। वो मोहब्बत भरी बातें कहाँ करना चाहता था। नबील को अपनी मर्दानगी का रोब ढालते हुए बोला, देखो मुझे तमाशे अच्छे नहीं लगते। मेरी बातें कान खोल कर सुन लो। मैं बार बार ये बातें नहीं बोलूँगा। घर के सारे काम तुम्हारे ज़िम्मे हैं, खाना बनाने से लेकर झाड़ू सफाई तक। सुन रही हो ना नबीला? नबीला ने हाँ में हाँ सर हिलाया। नबीला सोच रही थी कि कोई गिफ्ट देगा, कोई मोहब्बत भरी बातें करेगा, लेकिन इसको नबीला से काम करवाने की फिक्र थी। शादी के दिन गुजर गए। हाथ में झाड़ू, मुकद्दर में किचन लिख दिया। नबीला की चिठानी इनकी रिश्तेदार थी, लेकिन ये गैरों से ब्याह कर आई थी। नबीला खाना बनाना, साफ़ सफाई करना, कपड़े बर्तन सब थक कर टूट जाती थी। रात को शौहर के नखरे उठाकर कामरान वो रूखे हुए लहजे में बात करता। नबीला से रात डिनर हुआ। अपने कमरे में चले गए। नबीला कामरान के पास बैठ गई। कामरान शादी को 3 महीने। आप मुझे कहीं घुमाने नहीं लेकर गए? कामरान हैरत से देखा था नबीला की तरफ। नबीला घुमाने मतलब कहाँ जाना है तुमने? उसने इतने रूखे लहजे में पूछा कि नबीला सहम गई। कामरान, आप क्यों इतने गुस्से से बात करते हैं मुझसे? कामरान टीवी देखते हुए बोला। नबीला, जाओ मेरे कपड़े इस्त्री करो, दिमाग ना खराब करो। यार मेरा सारा दिन थका हुआ हूँ मैं। नबीला पैरों की तरफ बैठ गई। अच्छा चलें, आप लेट जाएं, मैं आपको दबा देती हूँ। कामरान लेट गया। नबीला कामरान का सर दबाने लगी। कामरान सो गया। वो कामरान के पैरों को अपनी गोद में रख कर सोच रही थी कि कामरान, मैंने शादी से पहले बहुत दुख देखे थे। मुझे मोहब्बत चाहिए, आपका साथ चाहिए। आप क्यों मेरी आंखों से मेरा दर्द नहीं समझ पाते? असल में नबीला की माँ नहीं थी। सुतीली माँ के जवान हुई और सुतीली माँ क्या सलूक करती हैं जो मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है। नबीला ने बहुत दर्द सहा था। सुतीली माँ के हाथों जहाँ एक जुल्म ये भी तो किया गया कि नबीली 20 साल की थी और कामरान 36 साल का। जैसे नबीला से जान छुड़ानी थी। इन लोगों ने वो कदमों के साथ लिपटी हुई अपने हम सफ़र से एहसास की भीख मांग रही थी। सुबह वो नमाज की फजर की नमाज से पहले जाग जाती। नाश्ता बनाना सबके लिए इसका ज़िम्मा था। वो है दर्द किसी पे, वो अपना दर्द किसी का यहाँ ना होने देती। वो बस अपने घर में आबाद होना चाहती थी। कामरान का साथ चाहिए था। बस अक्सर कभी थकन की वजह से बर्तन ना धो सकती या झाड़ू टाइम पे ना लगाती तो सास उसे लाखों बातें सुनाती। वो अपने लबों से सीख कर हर ताना बर्दाश्त कर जाती।
کامران مجھے ہر مہینے 5,000 روپے دے دیا کریں۔ کامران نے زہرا آلود نظر نبیلہ کی طرف دیکھا۔ نبیلہ کی طرف خیر ہے، 5,000 کیوں چاہیے تم کو؟ نبیلہ نے بڑے پیار سے جواب دیا۔ کامران میں عورت ہوں، میری ضروریات ہوتی ہیں، پیسے پاس ہوں تو کبھی بازار جاؤں تو کبھی اپنے لیے کچھ چیزیں خرید لیا کروں۔ اب میں آپ کے بھائی سے تو یہ سب باتیں کہہ نہیں سکتی۔ کامران کو نہ جانے کیوں ایک چڑ سی تھی کہ نبیلہ سے اس نے غصے میں بولا، نبیلہ دیکھو میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ تم کو الگ سے پیسے دے سکوں، جو چاہے ہو امی سے کہہ دینا، وہ لا کر دے دیا کریں گی، الگ سے خرچہ چاہیے اس کو؟ نبیلہ کامران کے پاس بیٹھی۔ کامران آپ نہ دیں مجھے کچھ، میں آپ سے ایک ساتھ خوش ہوں، بس آپ مجھ سے پیار سے بات کر لیا کریں، مجھے پیار سے آواز دیا کریں، میرا نام پیار سے پکارا کریں، خدا کی قسم میں سب کچھ بھول جایا کروں، دن بھر کی تھکن، وہ پرانے درد، سب کچھ، بس آپ مجھے محبت سے پکارا کریں۔ کامران نے وقتی طور پر مسکرا کر کہا، تو پیار سے ہی تو رہتا ہوں تمہارے ساتھ۔ نبیلہ ناز اٹھانے والے لہجے میں بولی۔ کامران آپ نہیں نہ کرتے پیار سے بات مجھ سے، لیکن آپ بس غصہ ہی دکھاتے ہیں۔ یہ کامران یہ دیکھیں میری برتھ ڈے تھی، میں نے آپ کا نام ہاتھ پہ مہندی سے لکھا ہے۔ کامران جیسے بس بیزار سا ہو گیا تھا، اس کی باتوں سے نبیل پیار سے باتیں کر رہی تھی، نبیلہ بات کامران سے، لیکن کامران دل ہی دل میں بول رہا تھا کہ پاگل پلے پڑ رہی ہے، میرے اس کو کیا کہوں، میں نہ جانے کیوں بے رخی کرتا تھا، وہاں انہوں نے نیا گھر بنانا تھا، گاؤں کے لوگ تھے۔ کامران نے نبیلہ سے کہا، نبیلہ آج رات اینٹیں آ جائیں گی، تم ہماری مدد کرنا، اینٹیں گھر میں پھینکنی ہے۔ نبیلہ نے دن بھر گھر کے کام کیے اور پھر رات کو وہ اینٹیں اٹھا کر گھر میں پھینکنے لگی۔ رات کے 2 بج گئے تھے کہ کام ختم ہوا، اس کا جسم درد اور تھکن سے بے جان سا ہو رہا تھا۔ کامران لیٹ گیا، نبیلہ پاس لیٹ گئی۔ کامران پلیز میرا سر دبا دینا، مجھے بہت درد ہو رہا ہے۔ کامران نے کروٹ بدلی، یار جاؤ پیناڈول کھا لو، مجھ سے دبایا نہیں جاتا۔ وہ بستر پہ لیٹ گئی، نہ جانے کیوں آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، وہ رو رہی تھی، اس کو بہت درد ہو رہا تھا، وہ منہ پہ ہاتھ رکھ کر سانس روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کامران پاس سویا ہوا تھا، وہ درد سے سو نہ سکی، فجر کی اذان ہونے لگی، اس کی آنکھ لگ گئی، وہ سوئی سی تھی کہ ساس گالیاں دے کر رہی تھی، میڈم سوئی ہوئی ہے، شرم ہی نہیں ہے کہ ٹائم دیکھو۔ کامران بھی برہم ہوا، وہ اٹھی، کامران غصے میں تھا، نبیلہ شرم ہے تم کو، ٹائم دیکھو، امی خود ناشتہ بنا رہی ہیں، تمہاری آنکھ ہی نہیں کھلتی۔ نبیلہ کیا کہتی کہ جب کہ اب کامران کو فرق نہیں پڑتا، نبیلہ مر رہی ہو یا کسی درد میں۔ وہ خاموش ہوئی کچن میں چلی گئی، سارا کام کیا، اس کی حالت کافی خراب تھی، اس نے کسی سے کچھ نہ کہا، شادی کو 3 سال گزرے لیکن اولاد نہیں، ان 3 سالوں میں کوئی ایسی سانس نہیں جب کبھی سکون پایا ہو۔ نئے گھر کام شروع کیا، وہ مزدوروں کی طرح کام کرنے لگی، دن بھر سب کے لیے کھانا بناتی، پھر کبھی اینٹیں اٹھا کر دیتی تو کبھی مٹی اٹھا رہی تھی۔ 4 مہینے اس نے مزدوری کی، گھر تیار ہوا۔ کامران کے ساتھ رہتے ہوئے کامران سے دور تھے، کامران اس سے دور رہنے
लगा। दिल की दूरी से रातों की दूरियां भी बढ़ने लगी। औलाद ना होने के ताने देने लगे। एक डर सा इसे सताने लगा। कामरान तो पहले ही से दुख देता था, लेकिन अब औलाद ना होने के ताने। इन दिनों कहीं इससे छुपकर कामरान की दूसरी शादी की बातें होने लगी। वो सबके रवैये समझ रही तो कुछ नबीला एक नुकरानी से बढ़कर कुछ ना थी। वो नबीला की सी बैठी थी। नबीला को एक खौफ था कि कहीं कामरान मुझे दूर ना कर। लेकिन जिठानी छोटी बेटी ने बताया कि आंटी नबीला मामा कह रही थी कि कामरान चाचू की शादी करनी है। नहीं आंटी लेकर आनी है। नबीला समझ चुकी थी क़यामत टूटने वाली, लेकिन वो खामोश थी। कामरान कमरे में बैठा चेहरे पे क्रीम लगा रहा था। नबीला पास गई। आजकल बहुत क्रीम लगा रहे हैं, बड़े सोने लग रहे हैं आप। नबीला कामरान के कंधे पर हाथ रख कर बता रही थी। कामरान आप खुश रहें। हमेशा मैं नमाज पढ़कर आपके लिए बहुत दुआएं मांगा करती हूँ। आपकी ज़िंदगी की दुआएं मांगती हूँ। आपके साथ ही तो मेरा सब कुछ है। जैसे वो एक दर्द दिल में छुपाकर खुद को समझा रही को कामरान मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। और वो दिन आ गया। लड़की वाले कामरान के घर आए। सास ने सख्ती से कहा कि खाना बनाओ और अपने कमरे में चली जाओ, सामने ना आना। मनहूस वो इतनी बेरुखी से समझ रही थी कि उसने शादी के बाद एक काम सीख लिया था कि दर्द को छुपाना, खामोशी से रोना और नए पना गिले लेके शिकवा ना करना। वो वापस पलट कर देखती तो सतीली माँ थी जो इसे वापस कबूल न करती। सामने कामरान की शादी थी जो कभी भी धक्के देकर निकाल सकता था। कामरान का रिश्ता तय हुआ। कुछ दिनों ही में दूसरी बीवी को ले आए ब्याह कर। जिस कमरे वो कामरान के साथ रहती थी, आज वो इस कमरे में कामरान की बाहों में कोई और थी। इससे अलग से एक कमरा दे दिया गया था। वो हसरत भरी निगाहों से देखती। कामरान अपनी दूसरी बीवी को मरी घुमाने ले गया। वो बहुत खुश थी, लेकिन एक दीमक दर्द नबीला को खाए जा रहा था। घर के काम, दिन भर की थकन, रात की तन्हाइयाँ, दर्द, बेपना लापरवाही। नई दुल्हन को सब बहुत प्यार करते थे, लेकिन नबीला एक कोने में पड़ी शायद मौत के करीब आ गई थी। और फिर एक रात वो कमरे में सोई थी कि शायद आज वो दर्द न बर्दाश्त कर पा रही थी। सर का दर्द शदीद था। वो सर पे दोनों हाथ रखे हुए चीखने लगी। सब अपने कमरों में सो चुके थे। दर्द इतना शदीद था कि बर्दाश्त न कर पाई। वो कामरान को आवाज़ें देती रही, लेकिन कामरान दूसरी बीवी के साथ बाहों में सो रहा था। वो ज़मीन पे गिर गई, तड़पने लगी। ना जाने कितनी आवाज़ें दी गईं उसने, और आखिरी वो सुकून की नींद सो गई। वो दुनिया छोड़ गई। सुबह सास गालियाँ दे रही थी कि कमीनी आज भी नहीं उठी। नाश्ता बनाने के लिए कामरान ने आवाज़ दी, अम्मी नबीला को बोलो हमारा नाश्ता हमारे कमरे में भेज दे। माँ ने गाली दी, वो मनूस सोई हुई है, अभी तक सोने दो। आज से कोई ना जगाए। इसके कमरे में दोपहर का वक्त हो रहा था। सब अपने अपने कामों में मसरूफ़ थे, लेकिन अभी तक नबीला से बाहर नहीं आई थी। आखिर सास कमरे में गई।
نے دیکھا نبیلہ اوندے منہ زمین پر پڑی تھی۔ ساس نے شور مچا دیا، سب اکٹھے ہو گئے، لیکن وہ اکڑ چکی تھی۔ اس کی لاش کو چارپائی پہ ڈالا، اس کے آنسو ابھی تک آنکھوں میں تھے۔ اچانک سے کیسے مر گئی؟ ان لوگوں نے اسے دفنا دیا، جنازہ ہوا، کوئی آنکھ نہ ہو۔ ایک دن اس کے کمرے کی صفائی کرتی کامران کی دوسری بیوی نے دیکھا کچھ رپورٹ اور دوائیاں تھیں اس کے کمرے میں۔ وہ دیکھ کر حیران رہ گئی۔ اس کو برین ٹیومر تھا۔ وہ نہ جانے کب سے وہ درد سہ رہی تھی۔ ایک ڈائری بھی لکھ رکھی تھی جہاں وہ اپنے درد لکھا کرتی تھی۔ اس کی ڈائری کے کچھ جملے: کامران مجھ سے روٹھا روٹھا رہتا ہے، میری طرف دیکھتا ہی نہیں۔ آج میں نے سارا دن مزدوری کی، کامران مجھے ٹھنڈا پانی پلایا، میں بہت خوش ہوں۔ کامران کہتا ہے بہت اچھی، لیکن پھر بھی پتہ نہیں کیوں مجھ سے دور رہتا ہے۔ آج میں اس کے لیے تیار ہوئی تھی، خود کو سنوارا تھا، لیکن پاگل نے ایک بار بھی میری طرف نہیں دیکھا۔ پھر میں ناراض بھی نہیں ہوئی، وہ بہت ڈانٹتا ہے۔ کچھ کہوں تو مجھے جان لیوا بیماری ہے، لیکن میں کامران کو نہیں بتاؤں، وہ بہت پریشان ہو جائے گی۔ ہمارا گھر بن کر تیار ہو گیا، میں نے اپنا کمرہ بہت سجایا۔ کامران کی دوسری شادی کر رہے ہیں، مجھے گھر سے نکالا تو کہاں جاؤں؟ میرا تو کوئی ہے بھی نہیں، بس نوکرانی بن کر مرنے تک یہی رہوں۔ کامران اپنے دلہن سے بہت پیار کرتا ہے، اسے برگر لا کر دیتا ہے۔ میں نے کہا مجھے بھی لا دو، کہتا ہے تم برتن دھو کر دماغ نہ خراب کرو۔ بھلا میں نے برگر ہی تو مانگا تھا۔ آج صبح سے میری سانس رک رہی، ایسے لگ رہا ہے کہ میرا وقت قریب آ گیا۔ کاش کامران کی باہوں میں مر سکتا، کاش کامران میرا درد سمجھ سکتا، مجھے سینے سے نکالتا، میں سکون سے مر جاتا۔ کامران آپ کبھی میری یہ ڈائری پڑھیں تو خود کو میری موت کا ذمہ دار نہ ٹھہرائیں۔ بہت پیار کرتی ہوں آپ سے، بس نصیب سے ہار گئی۔ شاید کہ میری قسمت میں خوشیاں نہیں لکھی۔ اور ہاں، پاگل ایک برگر ہی تو تھا، کنجوس نے مجھے لا کر دیتے تو کیا ہو جاتا، ڈانٹنے کی کیا ضرورت تھی۔ اپنی دوسری بیوی کا خیال رکھنا میں تو نہیں۔ جب آپ کے ہاں اولاد ہوئی تو میری قبر پہ ضرور آنا۔ ایک بار تمہاری نبیلہ، مجھے بہت درد ہو رہا ہے، اب لکھا بھی نہیں جاتا۔ کامران دل چاہ رہا ہے کہ آپ کے پاس آ جاؤں، لیکن کے بعد سب ادھورا رہ گیا۔ نبیلہ خاموشی سے مر گئی۔ کامران ڈائری پڑھ کر بہت رویا۔ نبیلہ اب رونے کا فائدہ نہیں، وہ بیچاری نہ جانے کتنا روئی تھی۔ اس کی قبر پہ قدموں کی طرف دے بیٹھ کر معافی مانگنے لگا، لیکن اب معافی مانگتا یا کچھ بھی کرتا وہ کہاں لوٹ کر آنے والی تھی۔ ایس نہ جانے کتنی نبیلہ آج بھی جو اپنے ہم سفر کی بے رخی پہ جی رہی ہیں، جو درد سہتی ہیں، شکوہ نہیں کرتی۔ ارے بے قدروں، اپنی ہم سفر کو محبت سے دیکھ لیا کر، خدا کی قسم وہ ہر درد دکھ بھول جاتی ہے۔ اس سے پہلے کہ کوئی نبیلہ دنیا سے چلی جائے، آپ کو جب تک سمجھ جائے دیر ہو چکی ہو، یاد رکھنا قیامت کے دن
محشر کو پوچھا جائے گا